बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। खबर तो है कि इमरान खान नहीं मान रहा, हमने बड़ी कोशिश की और ये बहुत बड़ा इंकशाफ, हुकूमती हल्के का, इत्तेहाद के सबसे क्लोजेस्ट आदमी का ये इंकशाफ है। वो तो मैंने आगे चल के बताना है। आर्टिकल 6 सदर मुमलिकत आरिफ अलवी पे लगाने की बात हो रही है जी, उसकी भी कुछ चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस करनी है। और इसके अलावा भी 2-3 और इंकशाफात हैं। लेकिन सबसे पहले हमने हमेशा से सुना कि जिसकी लाठी उसकी भैंस होती है, लेकिन पाकिस्तान में शायद लाठी एक आध बंदे के पास या एक आध इदारे के पास ही है, या 2-3 होंगे, बाकी हम सब भैंसे ही हैं। और यही वजह है कि कानून तो है, उसकी अमलदारी कोई नहीं है, हुक्म तो है लेकिन उसको बजा लाने वाला कोई नहीं, क्योंकि वो कहता है कि जी तमाम इदारों से ऊपर हमारी मर्जी चलेगी। और मर्जी ये है कि जब जिससे वादा किया वो वादा जब तक पूरा नहीं होगा वो काम होना नहीं है। यही वजह थी कि हमने इस्लामाबाद के डिप्टी कमिश्नर को भी देख लिया, एसएसपी को भी देख लिया, अदालती हुक्म के बावजूद एमपीओस के ऑर्डर भी देते रहे। इसके अलावा बहुत 1001 मिसालें हैं। यानी अदालतें बेबस नजर आई हैं, कुछ नहीं तो कुछ नहीं, अदालती हुक्म मगर अमल दरामद नहीं हो रहा जी। एक्स 16 फरवरी से, जिसको ट्विटर भी मैं आपको कह देता हूँ ना, ट्विटर 16 फरवरी से पाकिस्तान में बंद है और आज तकरीबन 10 दिन हो चुके हैं। और इस दौरान ट्विटर खोलने के लिए सिंध हाई कोर्ट की तरफ से हुक्म आया, ट्विटर खोलने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से हुक्म आया और दीगर अदालतों से हुक्म आया कि फिलफौर खोला जाए। आज तक यानी कोई अदालत है या उसका कोई हुक्म है, किसी को कुछ नहीं पता। क्या करे वो बेचारे, अब बोलूँगा ना, जज ही है ना, अमल दरामद करने वाले बहुत सख्त हैं। वो पीटीआई के अंदर बैठे हुए, कहाँ कहाँ जो जो बैठा हुआ है, अभी तक यहाँ अदालती अहकाम पूरे नहीं हुए। और ना ही जो आवाम जारी पर सड़क पे निकल नहीं सकती, चपेड़े पड़ती है, मार पड़ती है, जूतियाँ पड़ती है, लात पड़ती है, डंडे पड़ते, पता नहीं क्या क्या पड़ता है उनको। नहीं तो नहीं नज़र आ रहा तो आप ऐसा करें सिंध असम्बली देख लें, नहीं नज़र आ रहा तो आप पंजाब असम्बली का बाहर देख लें। तो बेचारे के पास क्या रह जाता है? सोशल मीडिया। सोशल मीडिया के ऊपर ज़रा अगर आवाम अपनी भड़ास निकालती है तो अभी तक उसके ऊपर भी बैठे हुए इक़्तिदार में जो बैठे हुए लोग हैं, बल्कि मुक़्तदर हल्के जो लोग हैं, उन्होंने किसी किस्म की कोई तवज्जो अभी तक नहीं दी है। ठीक है जी। अब जो मेरे पास खबर है वो है, जब तक मरियम नवाज साहिबा वज़ीर आला पंजाब यानी कल नहीं बनती और 29 फरवरी या 1 मार्च जैसे ही शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बनेंगे, उसके बाद सोशल मीडिया की ये फैसिलिटी ऑन होगी। ये मैं आपको बड़े बावसूख ज़राए के साथ कह रहा हूँ, ठीक है, आपको ख़बर दे रहा हूँ। ये जब तक ये होगा, नहीं तो मेरी तरह वीपीएन लगा के इस्तेमाल करें, ठीक है जी। जब तक ये नहीं हो कि मरियम नवाज साहिबा के मुताबिक उनका इक़्तिदार में मुंतकिल करने के बाद ही पाकिस्तान में ये चीज़ें होंगी, अदरवाइज़ बहुत मुश्किल होगा। यानी मज़ीद सिर्फ चंद रोज़ हमें इंतज़ार करना है और मतलब ये तय होगा कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात के जो ज़िम्मेदार है ना, वो पाकिस्तान का ट्विटर है, वो पाकिस्तान का सोशल मीडिया है, ना ही PDM-1 हुकूमत है, ना ही महंगाई है, ना ही अवाम का दिया हुआ वोट है, ना ही अवाम का दिया हुआ मैंडेट है, ना ही इदारों के ऊपर बेअतबारी है, ना ही अदालती फैसलों पर सवाल का निशान है। नहीं, पाकिस्तान पे अगर ये जो आफत इस वक्त जिसे कहते हैं ना उमड़ के आई है ना, तो इसका सिर्फ और सिर्फ ट्विटर का हल निकाला है जी, कि ट्विटर की वजह से पाकिस्तान में ना ये हुकूमत साजी के मराहल जो हैं वो स्मूथ वे में होते हुए नज़र नहीं आ रहे। तो जो मौजूदा ज़िम्मेदार जो है वो है, और ख़ुसूसन ट्विटर है, सोशल मीडिया, तो ये तय हो चुका है जी। उधर जी बदमाशी की बात चल रही, तो मैं आपको मज़ीद चीज़ बताता हूँ जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी जिसको सुन्नी तहत कौंसल कहेंगे असम्बली के अंदर, वज़ीर आला के नामज़द उम्मीदवार ना राना आफ्ताब साहब, उन्होंने कहा है कि जनाब इस तरीके से बदमाशी हो रही है कि गवर्नर को पकड़ के बाकायदा हर तरीके से, तब जाके गवर्नर का इजलास KPK का बुलाया है, मैं 28 या 29 फरवरी को, अदरवाइज वो इजलास भी नहीं बुला रहे थे, ठीक है जी। और असलम इकबाल को ज़मानत के बावजूद असम्बली में आने नहीं दिया जा रहा, हमारी मखसूस नशस्तों का ऐलान भी नहीं किया जा रहा। ये मौजूदा हालात में इलेक्शन के बाद भी हाउस मुकम्मल ही नहीं है, और हमारे उम्मीदवारों में, हमारे लोगों के तो नाखून तक हाथों के वो तक खींचे गए हैं, और हमारे उम्मीदवारों पर झूठे मुकदमात भी दर्ज किए गए, लेकिन इसके बावजूद हमने फील्ड खाली नहीं छोड़नी। कल चीफ मिनिस्टर का इंतखाब जो बिलमुकाबला राना आफ्ताब और मरियम नवाज साहबा के बीच में है, उन्हें कहा भरपूर तरीके से शिरकत भी करेंगे और कल हम एक सरप्राइज़ भी देंगे। लेट्स सी वो सरप्राइज़ क्या है, लेकिन बहरहाल ये तमाम की तमाम रिजर्वेशन उन्होंने मीडिया के सामने रख दी हैं कि हमारे साथ ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन इसके बावजूद हमने फील्ड खाली नहीं छोड़नी। उधर इसके जवाब में शायद जवाब कोई अच्छा आता क्या था, लेकिन बहरहाल इस वक्त जो तर्जुमान है पंजाब की
کیونکہ ابھی پتہ کچھ نہیں ہے نا کہ عظمیٰ بخاری صاحبہ ہیں یا مریم اورنگزیب صاحبہ، کیا کس نے کیا بننا ہے ابھی تک کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی، مگر ہر ایک اس سے پہلے زور پورا لگا لے، کیونکہ عظمیٰ بخاری کا یہ بھی کہنا ہے کہ مریم نواز صاحبہ اپنی کابینہ کے اراکین چن چکی ہیں، اور جو بندہ بیسٹ ہے اس کو اس حوالے سے انہوں نے بتا بھی دیا ہے، تو اس لیے کابینہ کے حوالے سے کسی کو کوئی کنفیوژن نہیں ہے، لیکن اس سے پہلے کافی چیزیں کرنی ہیں۔ انہوں نے بڑی سخت باتیں کی، ان کو دھمکی شمکی کہہ سکتے ہیں، کہہ لیں، انہوں نے کہا پنجاب اسمبلی زمان پار یا بری گالا نہیں ہے، کل سے متعلق کہہ رہے ہیں، اور اگر رولز کے اندر رہیں گے تو بہتر ہوگا، ورنہ مریم نواز کی اگر کسی نے تضییق کی تو برداشت نہیں ہوگا۔ میرا خیال ہے کہ اب عظمیٰ بخاری صاحب کو ایسی باتیں نہ کریں، اب مریم نواز صاحبہ باقاعدہ طور پر ایم پی ہیں، اجلاس کے اندر ہیں، اب عوامی نمائندہ ہے، اور وہ سختیاں، گرمیاں، یہ سب چیزیں اب جھیلنے کے لیے بہت اچھے طریقے سے اب ان کو ویسے تیار رہنا چاہیے، حوصلہ ان کا بلند ہے، ظاہری بات ہے، والد نے بھی بتایا ہوا، چچا نے بھی بتایا ہوا اسمبلی میں ہوتا کیا ہے بھائی، یہ تمام چیزیں۔ تو بہرحال دھمکیاں اس صورتحال میں نہ ہی دی جائے تو بہتر ہے۔ ہاں، صدر مملکت صاحب نے جو اس سمری پہ دستخط نہیں کیا نا، اس پہ رد عمل آگے میں نے کو بولا، رات کی بڑی بے سکونی ہے، رات سے اداروں میں بھی اور سیاسی جماعتوں میں بھی، اور اسپیشلی مسلم لیگ نون کے حلقوں میں بہت زیادہ بے سکونی ہے۔ تو اسحاق ڈار صاحب انہوں نے رد عمل دیا، اور صدر مملکت کے اجلاس سے نہ بلانے پر اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں کہ انتخابات، اصول یہ ہے کہ انتخابات، وہ جو کہہ رہے ہیں کہنے میں کیا حرج ہے، باقی اصل چیز کیا ہے وہ میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں۔ انہوں نے کہا انتخابات کے 21 دن بعد اسپیکر خود بخود اجلاس بلاتا ہے، خود بخود اجلاس ہو جاتا ہے، اور 21 دن مکمل ہونے میں 29 فروری کو پورے ہو رہے ہیں قومی اسمبلی کے انتخابات کے۔ تو ہمارا خیال ہے کہ قومی اسمبلی کا اجلاس 27 فروری کو ہوگا، ٹھیک ہے جی، اور یہ شوق اپنا بے شک پورا کر لیں۔ اور میرے پاس اطلاعات یہ ہے کہ جناب یہ استحقاق صرف اور صرف صدر مملکت کا ہے قومی اسمبلی کا اجلاس بنانے کے لیے، اور صوبائی اسمبلی کا اجلاس بنانے کے لیے استحقاق تمام صوبوں کے گورنرز کا ہے۔ اگر ایسی بات ہوتی تو گورنر کے پی کے پیچھے بار بار ریکوزیشن نہ جا رہی ہوتی، اور وہ یہ نہ کہتے میں ابھی بیزی ہوں، ابھی چھٹی پہ ہوں، ابھی اسلام آباد میں ہوں، جب آؤں گا تو تب ہوگا۔ آئین اس کے تابع ہے، صدر کے پاس یہ استحقاق حاصل ہے، جس پر صدر نے کہا ہے کہ جب تک کورم ہی پورا نہیں ہے، جب تک ریزرو سیٹس ہی نہیں دی، تو میں کیسے اجلاس کال کر دوں۔ تو بہرحال یہاں کرے، اور عظمیٰ بخاری صاحبہ نے کیا کہا اس پہ، وہ کہتی ہیں جو حرکت صدر پاکستان کر رہے ہیں نا، ان پر آرٹیکل 6 کا مقدمہ چلنا چاہیے، چل سکتا ہے، یعنی انہوں نے اپنا ارادہ بتایا کہ آرٹیکل 6 غداری کا جی، اور وہ جاتے جاتے ایسی حرکات کر رہے ہیں، وہ قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں روک سکتے۔ چلیں دیکھ لیتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ جانا، میں نے کہا یہ پھر بھی سپریم کورٹ میں، یہ معاملہ عدالتوں میں ہی جانا ہے۔ جب اگر ایسے بلا لیا کورم کیے بغیر، پورا کیے بغیر، تو اس نے چیلنج ہو جانا ہے۔ ووٹ کس چیز کا لیں گے بھائی جب کورم ہی پورا نہیں ہے؟ کورم پورا ہوگا، ہاؤس پورا ہوگا، تب جا کے ہی ہوگا۔ تو بہرحال وہاں یہ چل رہی۔ ہاں، پیپلز پارٹی کے خورشید شاہ صاحب نے بڑا انکشاف کیا۔ اب ظاہری بات ہے اب حکومت میں اتحادی تو ہیں، اس سے پہلے کہا نہیں، بتایا نہیں جا رہا تھا، کوئی پیغام کچھ ایسا ہلکا پھلکا اشارہ تو تھا، بلاول صاحب بتاتے ہیں۔ خورشید شاہ صاحب نے باقاعدہ بولا، انہوں نے بڑا انکشاف کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں مرکز میں، یعنی الیکشن کے بعد مرکز میں حکومت سازی کے لیے، یعنی پاکستان تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی مل کر حکومت بنائے، انہوں نے کہا اس کے لیے ہم نے پاکستان تحریک انصاف سے رابطہ کیا تھا۔ پی ٹی آئی نے رابطہ کرنے پر انکار کر دیا کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد ہم نہیں کر سکتے، جس کے بعد ہم نون لیگ کے پاس گئے تھے۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کیا کریں، عمران خان نہیں مانتے، ہم تو مانتے ہیں، یعنی بحالت مجبوری نون لیگ کے پاس گئے ہیں۔ پہلی آپشن پاکستان پیپلز پارٹی نے رابطہ کیا تھا تحریک انصاف سے۔ پھر ان سے سوال کیا کہ جی چیئرمین سینٹ جو ہے انوار الحق کاکڑ صاحب آ رہے ہیں، کہ انہوں نے کہا ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہوا کہ ان کو پہلے سینیٹر کی شپ کر دیا جائے گا، اور پھر انہوں نے کہا ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہوا کہ وہ چیئرمین سینٹ آ رہے ہیں۔ آج کی تاریخ میں اگر بات کریں تو یوسف رضا گیلانی ہی چیئرمین سینٹ کے لیے ابھی تک موزوں امیدوار ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے۔ تو سر یہ بتانا تھا کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس نہیں، ایک لاٹھی سب بھینس۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔